हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज WVP वंस अगेन। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। वेल, काफ़ी लंबा ब्रेक हुआ और वेल आई थिंक कई महीनों का, 3-4 महीनों का ब्रेक हुआ। जब मैं मीडिया की बात करता हूँ, गोया कि मैं 2012-13 से मीडिया को फॉलो करना छोड़ दिया है, बट सोशल मीडिया के थ्रू किसी न किसी तरह से वो इन्फॉर्मेशन मुझ तक पहुँचती रहती है। मुझे एक चीज़ याद आती है कि एक कोटेशन है जिसे हम में से अक्सर लोग हिटलर से मंसूब करते हैं कि झूठ इतना बोलो कि वो सच लगने लगे। इनफैक्ट मैंने थोड़ा सा रिसर्च किया। थैंक यू आमर, आपने मुझे करेक्ट किया इस मामले में, आपने मुझे बताया। इट्स अबाउट ये बेसिकली द पर्सन पॉल जोसेफ गॉबेल, ये हिटलर के कोई मिनिस्टर थे, मिनिस्टर ऑफ प्रोपेगेंडा। जी बेटा, ठीक है मैं आ रहा हूँ। तो ये उनका स्टेटमेंट था और उन्होंने कुछ इस तरह से कहा था कि इफ़ यू टेल अ लाई बिग इनफ एंड कीप रिपोर्टिंग इट, पीपल विल इवेंचुअली कम टू बिलीव इट। कि आप, वही बात है ना, झूठ इतना बोलो। सो एनीवे, हमारा जो आजकल मीडिया में जितना भी फॉर्मेट हमें नज़र आता है, जितनी भी जो भी हमें चीज़ें नज़र आती हैं मीडिया में, उनमें यही चीज़ हमें साफ समझ में आती है कि हर हफ्ता 10 दिन के बाद कोई नया झूठ, हर हफ्ता 10 दिन के बाद कोई नई स्टोरी, सनसनी और सस्पेंस, और आपको हम ये खबर दे रहे हैं। और अजीब व गरीब किस्म की, आई कंसिडर देम बदशक्ल किस्म के लोग, ये जो हमारे मीडिया वाले हैं। पता नहीं इन लोगों को शर्म भी नहीं आती, इनको समझ में नहीं आता कि इतना ज़्यादा जब ये इडियट किस्म की बिहेव करेंगे, और साफ पता चलता है कि देयर आर सम वेल इंजीनियर्ड काइंड ऑफ थिंग्स। अगर मैं 2012-13 की बात करूं तो तब मैंने ना एक, जो मुझे सबसे ज़्यादा नफ़रत हुई, हालांकि एक वक्त था कि जब हम भी इस भाव में आ गए थे, हम मीडिया को फॉलो करते थे, हम बड़ा खुश होते थे, हम बड़ा मज़ा आता था पॉलिटिशियंस को आपस में लड़ते देख के। जो हमारा फेवरेट पॉलिटिशियन होता था, हम उसको सपोर्ट भी करते थे। और समहाउ आई रिमेंबर मिस्टर आसिफ अली जरदारी का एक इंटरव्यू हुआ था जियो पे, और आप सब लोगों को पता होगा, काफ़ी मशहूर हुआ वो क्लिप, जिसमें कहते हैं जी वो फ़लाँ की क्या मजाल नैब वाले की। और फिर एक मलक रियाज साहब का एक इंटरव्यू शायद उसी चैनल पे आया था, वो ये कहते हैं मैं जी फाइलों को पहिए लगाता हूँ, आप क्या जानो पैसा कैसे कमाया जाता है वगैरह वगैरह। आई मीन हाउ सिक कि ये जो इफ़ आई एम अ सपोर्टर फॉर एग्ज़ाम्पल, तो ये शर्म नहीं आनी चाहिए कि मेरा लीडर इस तरह की बात कर रहा है मीडिया में बैठ के। ये हमारे रोल मॉडल, ये मीडिया हमें क्या दिखाना चाह रहा है, क्या सिखाना चाह रहा है। आई रिमेंबर वन थिंग कि ये जो ट्विटर स्पेसेस हैं, हम में से अक्सर लोगों को पता होगा, मैं तो अक्सर इनमें जाता हूँ और मुझे बहुत अच्छे लोग भी मिले हैं। ट्विटर स्पेसेस में ये है कि वन डे आई रिमेंबर कि मैं सुन रहा था, तो वो शफात है, शफाकत ऐसा करके नाम है, एक कॉमेडी करते हैं। मैं जब वीडियो एडिटिंग करूँगा तो उनका वो मैं कुछ उसकी तस्वीरें मैं लगा दूँगा, क्योंकि मैं नाम भूल रहा हूँ। तो उनकी जो एक क्वालिटी है, सलाहियत है, उसको तो चले हम अप्रिशिएट करते हैं, बट वो एक खाम में ना, वो हीरो बनने के चक्कर में वो बंदा भी कभी बड़ी चवलेसी मार जाता है। तो एक जो स्पेसिस ज़ाहिर है कुछ पाबंदियों से आज़ाद होती हैं, वहाँ इंसान खुल के जो मर्ज़ी बोल दे। मीडिया पे फिर भी आप लोगों को कुछ ना कुछ रखना पड़ता है। वेल, ही वॉज टॉकिंग अबाउट कि मीडिया इज़ अ कमर्शियल एंटिटी। सो हम वो दिखाएंगे, वो करेंगे जो आप लोग देखना चाहते हैं। मैं अब इस बात पे क्या कहूँ, खैर अपनी ज़िम्मेदारी से इस तरह आज़ाद होना मैं कोई एग्री नहीं करता, क्योंकि आप जो दिखाते हैं एटलीस्ट आपके मुल्क में देखा जाता है। आप ये दिखा रहे हैं मीडिया पे कि एक वेल्दी पर्सन है, जो जिसके पास दौलत है, जिसके पास ताकत है, जो कि जागीरदार है, कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन है। उसका लाइफस्टाइल जब दिखाते हैं, उसके लाइफस्टाइल में एक वेस्टर्न टच होगा, उसके लाइफस्टाइल में ये होगा कि वो मतलब इवन बुरा भी है। क्योंकि उसके पास बहुत सारी चीज़ें हैं, उसकी वो सारी चीज़ों पे उसका असर होगा। जबकि आप एक ऐसे शख्स को जो कि गरीब है, वो आम तौर पे वो दिखाया जाता है कि वो कुछ मजहबी किस्म का है, क्योंकि वो गरीब आदमी है, वो मजहबी भी है, और वो हिजाब भी करती हैं, वो पर्दा भी करती हैं, वो जो उसकी ख़वातीन हैं। लेकिन अगर आपके पास पैसा है तो आप ऐसा कुछ भी कर सकते हो, और सोसाइटी आपसे डरेगी भी और आपको रिस्पेक्ट भी देगी। तो आई मीन ये जो चीज़ें हैं ना, ये एक सोशल इनजस्टिस की तरफ ये आप लोग खुद क्रिएट कर रहे हैं, एक डिवाइड क्रिएट कर रहे हैं हमारी कम्युनिटी में।
مطلب میں آئیڈیلائز کروں گا کہ ایسی لائف کو کہ مجھے کسی بھی طرح سے ملک ریاض جیسے بندوں کا اسٹیٹمنٹ سنوں گا، فارمر پریزیڈنٹ زرداری کا میں جب ایسے اسٹیٹمنٹ سنوں گا تو مجھے پتہ ہوگا کہ بھائی اگر میرے پاس پیسہ ہے تو میں کسی پہ بھی روب ڈال سکتا ہوں، فلانے کیا مجال. اور یہ اس طرح کی چیزیں ہمارے معاشرے میں ہمیں نظر آتی ہے. سو یہ سارا آف کورس میڈیا کی ہی پھیلایا وہ گند ہے. بٹ دا گڈ تھنگ از کہ جو یوٹیوبرس ہیں، نیو کمرز ہیں، ینگسٹرز ہیں، وہ اچھا خاصا ٹف ٹائم دے رہے ہیں ان مین اسٹریم میڈیا کے جو مگرمچھوں کو. اور اچھی بات یہ ہے کہ یہ لوگ، یہ جو ینگسٹرز ہیں، جو یوٹیوبرز ہیں، بہت سو کو میں فالو کرتا ہوں اور اچھا لگتا ہے. کوئی نہ کوئی نیا دوست بن جاتا ہے اور ان کی بات سمجھ میں آتی ہے. وہ اس طرح سے کہ یہ جو یوٹیوبرز ہیں یا موسٹلی ینگسٹرز ہیں، یہ ریفرنس کے ساتھ بات کرتے ہیں. ان کے پاس ہسٹری کی نالج ہوتی ہے، ان کے پاس فیکٹس اینڈ فگرز ہوتے ہیں. تو اگر ہم اوپن مائنڈ کے ساتھ ان کی بات کو سنیں تو وہ ہم کنونس ہو جاتے ہیں سم ہاؤ. تو اینڈ آئی ایم ویری مچ ہوپ فل کہ یہ اب مین اسٹریم میڈیا پہ ان کو آنا چاہیے، اور کسی حد تک یہ لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں. اور ان بد شکلوں کو، ان بدبختوں کو جنہوں نے کہ ایک عرصہ ہم لوگوں کو بیوقوف بنائے رکھا، آئی تھنک ٹائم از اوور. اور اب نظر آ رہا ہے ان کی ٹویٹس سے، ان کے جو میسیجز ہیں، ان کے جو پروگرامز میں ان کی کنفیوژن، ان کی فرسٹریشن صاف نظر آ رہی ہوتی ہے. تو خیر، ایک زیادہ لمبے عرصے تک آپ بہت زیادہ لوگوں کو بیوقوف بنا نہیں سکتے، سادہ سی بات ہے. ان لوگوں کی خاطر قدرت اپنا قانون نہیں چینج کرے گی. سو عروج کا زوال ہے. اینی وے، سو اور میں نے پتہ نہیں کیا بات کر دی تھی میڈیا پہ، میں ذرا زیادہ لمبا فوکس کر گیا. اینی وے، آج میں بچوں کے ساتھ بھی آیا ہوں، بچے کھیل رہے ہیں، اور ہمارے جو چھوٹے پپیز ہیں، جو ڈاگ کے بچے ہیں، ماشاءاللہ کافی بڑے بھی ہو گئے، 3-3.5 مہینہ. ان کو ہم نے ویکسینیشن بھی لگوایا ہے، کیونکہ آف کورس وی پلے ود دیم، ان کو ہم اٹھاتے بھی ہیں. تو تھوڑی سی احتیاطیں کر رہے ہیں کیونکہ کافی ایکسپیرینسز ہوتے جا رہے ہیں. اور ایگریکلچر میں وی آر ٹرائنگ ٹو ڈو سم نیو ایکسپیریمنٹس. کچھ نئی چیزیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں مرغیاں پالنے والا سین بھی ہے، اس میں جانور پالنے والا تو میں نے خیر ویڈیو میں بتایا بھی تھا. تو باقی تھینک یو بلویر، عامر، فاطمہ، مریم، اظہار. یار آئی ایم ریئلی سوری، آپ لوگوں کے ویڈیوز دیکھتا ہوں بٹ اتنا رابطہ بھی نہیں ہے، اور آپ لوگ بھی ظاہر اپنی اپنی لائف میں بزی ہیں. عامر، یو آر آن ویکیشن، اور ہماری دعا ہے کہ آپ خیر خیریت سے واپس آئیں. اینڈ آئی ہوپ کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے جب یہ ویڈیو دیکھیں گے، یہ گاؤں دیکھیں گے، تو آپ ہمیں زیادہ مس کریں گے. اینڈ او مائی گاڈ، کیا ہو گیا؟ دکھاؤ. او مائی گاڈ، کانٹا لگ گیا. چلو کوئی بات نہیں، ادھر آؤ بیٹا. سو ایسا ہوتا ہے. بائی اینی وے، میں اب اس کو کرتا ہوں، اس کے فنگر پہ نا کانٹا لگ گیا تھوڑا سا. آ جاؤ بیٹا، ادھر آ جاؤ. تو میرا خیال ہے کہ آج کے لیے اتنا ہی. میں ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتا ہوں، اور انشاءاللہ ہوپ فلی ویری سون. ہاں جی بیٹا، ابھی بابا میڈیسن لگاتے ہیں. حمزہ بھائی کو بولو میڈیسن لگاتے ہیں. آپ کا وہ بولو، یہ صاف کر کے میڈیسن لگاؤ، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اگر ویڈیو اچھا لگا ہو تو اسے لائک پریس کر دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، اور پھر انشاءاللہ آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ میں اس بار زیادہ لمبا بریک نہیں لوں، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح کی کوئی ایک ویڈیو کروں گا. سو دیٹس اٹ فرام می. تو انشاءاللہ اب میں چلتا ہوں. انشاءاللہ اگلے کسی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو. ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر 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 میرے پاس آؤ. ادھر آؤ یار، ادھر کیوں چلے جاتے ہیں؟ ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ. ہاں آؤ. اچھا اچھا اچھا، کوئی بات نہیں. یہ پپی، یہ دیکھو، یہ کھیل رہے ہیں ہمارے ساتھ. اور میرے کپڑے، یہ میرے کپڑوں کا بیڑا گرک کرتے ہیں ہمیشہ، ٹھیک ہے؟ او مائی گاڈ. ادھر ادھر میرے پاس آؤ، میرے پاس آؤ. ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، میرے پاس نہیں آ رہے.